آپ کی حیثیت کیا ہونی چاہیے یہ آپ کو طے کرنا ہے، کسی اور کو نہیں۔ اگر قیدیوں کو اپنے ووٹ سے اپنا جیلر منتخب کر لینے کا اختیار مل جائے تو اس سے وہ آزاد نہیں ہو جائیں گے۔ اگر آپ کی زندگی درد کے احساس کے بغیر گزری ہے تو شاید آپ ابھی تک پیدا ہی نہیں ہوئے ہیں۔ ایک نسل کی جہالت دوسرے نسل کی روایت اور تیسرے نسل کا عقیدہ بن جاتی ہے۔ خوبصورتی میں خلوص ہونا ناممکن ہے، بدصورتی ہمیشہ پرخلوص ہوتی ہے۔ جہاں صرف جہالت ہی خوش رکھ سکتی ہو وہاں عقل مند ہونا بے وقوفی ہے۔ چیزوں کو نظر انداز کرنا سیکھے، یہ پرسکون رہنے کا بہترین طریقہ ہے۔ کامیاب ہونا ہے تو سب سے پہلے اپنے اندر کے ڈر کو ہرائے۔ ناکامی یہ نہیں کہ آپ گر جائیں گے، بلکہ ناکامی تو یہ ہے کہ آپ دوبارہ اٹھنے سے انکار کر دیں۔ میں صرف اس کا ذمہ دار ہوں جو میں نے کہا، اس کا نہیں جو آپ نے سمجھا۔ اگر کسی کو پہچان نہ ہو تو یہ مت دیکھو کہ لوگ اس کے بارے میں کیسی بات کرتے ہیں، بلکہ یہ دیکھو کہ وہ لوگوں کے بارے میں کیسی باتیں کرتا ہے۔ بہتر اور مفید چیزوں کی تلاش کا جذبہ ہر انسان میں موجود رہتا ہے۔ اگر آپ اپنی برائیوں پر قابو پانا چاہتے ہیں تو سچ بولنا شروع کر دیں۔ اگر کسی مقام پر خود آپ کو اپنی اہمیت بتانی پڑ جائے تو سمجھ لے اس جگہ پر آپ کی کوئی اہمیت نہیں رہی۔ اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کی ہر غلطی آپ کو سبق دے گی۔ آپ سے جلنے والا آپ کا دوست آپ کے دشمن سے بھی زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ جب آپ کا رویہ لوگوں کی توقعات کے مطابق نہیں ہوتا تب ان کا اصلی چہرہ سامنے آ جاتا ہے۔ اچھے انسان کی سب سے پہلی اور سب سے آخری نشانی یہ ہے کہ وہ ان لوگوں کو بھی عزت کرتا ہے جن سے اسے کسی قسم کے فائدے یا مفاد کی توقع نہیں ہوتی۔ بھروسہ ہمیشہ خود پر کرو، کیونکہ خود پر بھروسہ طاقت ہے اور دوسروں پر بھروسہ کمزوری۔ سب سے بڑا چور وہ ہے جو آپ کا وقت ضائع کرتا ہے۔ برے وقت سے خود کو وہی شخص بچا سکتا ہے جو برے وقت سے آگاہ رہتا ہو۔ اگر آپ ان چیزوں سے بچنا چاہتے ہیں جو آپ کو پریشان کرتی ہے تو آپ کو جگہ بدلنے کی نہیں خود کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ جس انسان کے خواب چھوٹے ہو وہ ہمیشہ غریب ہی رہتا ہے۔ انسان کو اتنی سمجھ ضرور ہونی چاہیے کہ اسے کب بولنا چاہیے اور کب خاموش رہنا چاہیے۔
वक्त के साथ साथ अपनी तरक्की का जायजा ले, आपको अंदाजा होगा कि आप वही जिंदगी गुजार रहे हैं जिसके आपने ख्वाब देखे थे। सुस्त लोग ज्यादा काम करते हैं, उनकी काहली उन्हें काम करने की तेज तरीन और आसान तरीके तलाश करने के काबिल बनाती है। आपको नाकाम देखने वाले लोग सिर्फ वो हैं जो खुद भी नाकाम होते हैं। झूठ बोलने का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि झूठे इंसान की सच्ची बात पर भी किसी को यकीन नहीं आता। सख्त अल्फाज हमेशा वो शख्स इस्तेमाल करता है जिसके पास आपको देने के लिए दलाइल बहुत कम हो। जरूरतों ने बहुत से लोगों को मतलबी बना दिया है। बुरे वक्त को हमेशा याद रखना चाहिए ताकि अच्छे वक्त की कदर कर सके। किसी इंसान के दिल में इस दुनिया की जितनी ज्यादा अहमियत होगी वो इतना ही ज्यादा परेशान होगा। जो शख्स नाकामी का इस्तकबाल करना जानता हो उसे कोई इंसान कामयाबी से नहीं रोक सकता। वो लोग जिनके पास बोलने को बहुत कुछ होता है वो आम तौर पर मुख्तसर तरीन लफ्ज़ों का इंतखाब करते हैं। जिस इंसान के साथ तुम नफरत करते हो उसकी दुश्मनी से हमेशा खुद को मोहतात रखो। जिस इंसान का दिल और दिमाग दौलत का मोहताज हो उससे कभी ईमानदारी की तवक्को ना रखे। जब मालदार लोग अपने माल को अपने आप तक महदूद कर लेते हैं तो गरीब की गुर्बत में दिन ब दिन इजाफा ही होता है। बहुत से लोग अपने आराम और सुकून को ना छोड़कर बहुत सी चीज़ों को हासिल करने से खुद को महरूम कर लेते हैं। तन्हाई कुछ लोगों को बर्बाद कर देती है और कुछ लोगों की कामयाबी का जरिया बन जाती है। इंसान अपनी जिंदगी को दो ही तरीकों से बदल सकता है, या तो वो सख्त कदम उठाए या सब्र करके वक्त बदलने का इंतज़ार करे। लेकिन दूसरे वाले ऑप्शन में बहुत रिस्क है क्योंकि हो सकता है आपके ना बदलने की वजह से आपका वक्त ना बदले। इंसान को मुश्किलात इतना नुकसान नहीं पहुंचाती जितना कि उनके बारे में सोचना नुकसान पहुंचाता है। मुश्किल अपने साथ आसानी भी लेकर आती है, लेकिन लोग सिर्फ मुश्किल को देखते रहते हैं, आसानी को नहीं देखते। मेहनत और कोशिश आपको वो सब देती है जिसके आप हकीकत में हकदार होते हैं। ये तबाकुन सोच अपने अंदर से निकाल दो, मेरे हालात नहीं बदल सकते। लोगों को आपसे नहीं आपके पास चीजों से मतलब होता है। अगर आप किसी से बहस में जीतना चाहते हैं तो कुछ देर खामोश रहे और नतीजा देखें। जब तुम्हें किसी शख्स पर गुस्सा हो तो फौरन उसकी वो बात याद करो जो आपको सबसे ज्यादा पसंद हो।